बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर तनवीर सादक अपने चैनल से आपसे मुखातब हूँ। कहते हैं कि हम एरियंस हैं, आर्या लोगों की औलाद। आर्या कौन थे, कहाँ से आए? ख्याल है कि ये वो जो एशिया, वस्ती एशिया से आए। होता यूँ है कि जो सर्द मुकाम है वहाँ जब बर्फ़बारी पड़ती है तो खाने पीने की चीज़ें मफकूद हो जाती हैं, मिलती नहीं हैं। जब खाने को नहीं मिलता तो खाने की तलाश में ये लोग अपने घरों से बाहर निकलते थे। वो तुर्क हों, मंगोल हों या कोई और नस्ल के लोग हों, ये तेज़ी से गर्म इलाकों की तरफ आते। गर्म इलाकों में जब ये पहुँचते तो वहाँ ऑलरेडी कुछ लोग सेटल थे। ये उनसे लड़ते भिड़ते और उन्हें कत्ल करके उनकी जगह पे, उनकी ज़मीनों पे, उनकी बीवी बच्चों पे, सब पे काबूज़ हो जाते। ये जब भी आते ये जंगजू होते, और जब यहाँ कुछ साल रह लेते तो ये सहल पसंद हो जाते। फिर इनमें वो लड़ने की वो सलाहियतें नहीं रहती, और नतीजा ये होता कि नए आने वाले, हालांकि वो उन्हीं के शायद रिश्तेदार हों, वो जब आते तो कत्ल गारत करके इन्हें ख़त्म करते। और लेकिन औरतें वही रहती। वो मिक्स नस्ल यहाँ पे चलती रही। हिंदू, जिसे हम हिंदू कहते हैं, हिंदू के लोग भी मैंने काले किए हैं। जब एरियंस यहाँ आए तो उन्होंने देखा यहाँ काले काले बिल्कुल स्यातर लोग हैं और यहाँ रह रहे हैं। लेकिन बहरहाल वो वक्त के साथ साथ वो नस्ल चेंज होती गई, तो काले की बजाय एक मिक्स नस्ल तैयार हुई जो गंदमी से शक्ल की थी, जो जैसे हम आज हैं। तो ये तो हिस्ट्री का, हिंदू जिसे कहते हैं, हिंदू मज़हब कोई नहीं है, ये बहुत से मज़ाहिब का मजमूआ है। यहाँ पे विष्णुइज़्म आया, शिविज़्म आया, जैन मत आया, फिर उसके बाद बुद्ध मत आया, योगा आया। तो बहुत से एक आध नहीं, बीसियों किस्म के मज़ाहिब आए, और उन मज़ाहिब ने यहाँ अपना काम किया, और वो सब जब मिलजुल के इकट्ठे हो गए तो उससे हिंदूज़म का नाम दिया गया। आर्या जब आए हैं तो यहाँ छोटी छोटी रियासतें थी, बड़े दालेर बाशिंदे थे, किले उन्होंने बनाए हुए थे, आज़ाद रियासतें थी। लेकिन उसके बावजूद वो उनसे शिकस्त खा गए। इन सारे किस्सों का या इन सारों के बारे में आपने अगर जानना हो तो ऋग्वेद में, इसमें आपको पूरी डिटेल मिलेगी कि वो लोग दलेर भी थे, तीर कमान और नेज़ेबाजी पे एक्सपर्ट भी थे। लेकिन बहरहाल जो बाहर से आते थे वो यकीनन जान हथेली पे रख के आते थे। और तो कई सौ साल आर्याओं में और यहाँ के लोगों में जंग होती रही। आर्या थोड़े थोड़े वक्त बाद आते रहे। तो ऋग्वेद में यहाँ के मुकामी बाशिंदों को शोर मचाने वाले बर्बरी कहा गया, उन्हें जालिम और वहशी करार दिया गया है। वक्त के साथ साथ आर्या हमला आवरों ने मुकामी लोगों को पूरी तरह ज़ेर कर लिया, मगर मुकामी लोगों ने गुरीला जंगों की इब्तिदा कर ली। लेकिन बिलाखिर आर्याई जो है वो तैयाब हो गए, और उन्होंने यहाँ के मुकामी बाशिंदों को या तो गुलाम बना लिया या कत्ल कर दिए। जो बाकी रह गए थे वो जनूब में शिफ्ट हो गए। उसके बाद आप देखें दरिया सिंध के साथ साथ आर्याओं की बस्तियाँ थी, जिन्हें आर्यों ने बसाया, आबाद किया। और आज जो हमें मुख्तलिफ तहजीबें मिलती हैं, आपको मोहनजोदाड़ो की, टैक्सला की, उसमें बड़े खूबसूरत बर्तन और बड़ी खूबसूरत चीज़ें वो आर्याई दौर की हैं। ऋग्वेद दुनिया की सबसे पुरानी ज़बान है, पुरानी किताब है, जिसकी ज़बान इंतहाई सादा और मुअस्सर है। इस किताब में 1028 गीत और 10,000 से ज़्यादा अशार हैं। 1028 गीत और 10,000 से ज़्यादा अशार हैं। खेती बाड़ी, जंग जदल और जज्बों से भरपूर ऋग्वेद के मंत्र जो हैं, उसके जो मंत्र, वो उन्हें मंत्र कहते हैं, जो शायरी वो करते हैं,
وہ آج تک سینہ بہ سینہ لوگوں تک منتقل ہوتے آ رہے ہیں۔ آریہ لوگوں نے اپنے زمانے میں انہیں باقاعدہ رقم کر لیا، انہیں باقاعدہ لکھ لیا۔ آریاؤں کی آمد سے لے کر اس وقت تک جب لوگ آہستہ آہستہ آریہ لوگ سندھ اور معاون دریاؤں سے زمینوں سندھ اور اس کی معاون دریاؤں کی زمینوں پر قبضہ کر رہے تھے، تو وادی گنگا، تو اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ یہاں جگہ کافی کم ہے، تو انہوں نے پھر دریا گنگا کا رخ کیا اور اس طرف بھی پھیلتے چلے گئے۔ وہاں بہت سی ہندو ریاستیں تھیں، وہاں بھی کشمکش رہی، لڑائی جھگڑے، لیکن بہرحال آریہ جو تھے وہ وہاں قابض ہو گئے۔ آریہ لوگ جو وسطی ایشیا سے چلے تھے، کچھ بر صغیر میں آئے، بہت سے یورپ کی طرف بھی گئے، اور اپنے ساتھ ساتھ اپنی تہذیب، اپنا تمدن، اپنا طرز زندگی، اپنا مذہب، سب کچھ لے کے آئے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ رگ وید میں جو زبان استعمال ہوئی ہے، اس زبان کے بہت سے الفاظ، بہت زیادہ بلکہ الفاظ آپ کو روم اور یونان میں بھی موجود نظر آتے ہیں۔ یورپ کی بہت سی زبانیں جو ہیں ان میں مماثلت نظر آتی ہے رگ وید کی زبان میں۔ یہ تاریخی حقیقتیں اپنی جگہ، مگر دنیا میں ایک قوم ایسی ہے جو دعویٰ کرتی ہے کہ وہ خالصتاً، وہ پیور آریہ ہیں، ان میں کوئی مکسچر نہیں ہے۔ جیسے ہمارے ہندو جو تھے پرانے، وہ مکسچر ہیں آریہ کے۔ آریہ تو عملاً ختم ہو گئے تھے، لیکن ہندوؤں نے ان کے ساتھ مل کے، بیوی بچے تو ان کے تھے، تو مکسی نسل تیار کی۔ لیکن جرمنی والے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پیور آرین ہیں۔ جرمن اگر ان کی اگر بات مان لی جائے کہ جرمن ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کچھ نہ کچھ رشتہ داری ان سے بھی ہوگا۔ اس رشتہ داری کو کچھ اثرات بھی ہوتے ہیں، یقیناً ہوتے ہیں۔ وہ میں نے اس طرح ٹریس کیے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں جھوٹ، فریب، بددیانتی اور ایسی چیزیں بڑی خوب پائی جاتی ہیں۔ جب میں جرمنی کی تاریخ کا جائزہ لیتا ہوں تو مجھے ہٹلر یاد آتا ہے۔ ہٹلر کا ایک وزیر تھا بڑا مشہور، گوئبلز، موسٹلی آپ نے نام سنا ہوگا۔ گوئبلز اس کا وزیر اطلاعات اور نشریات تھا۔ جب میں اپنے کسی بھی وزیر اطلاعات اور نشریات کا جائزہ لیتا ہوں تو مجھے گوئبلز ضرور یاد آتا ہے۔ گوئبلز کا سب سے بڑا وصف یہ تھا کہ وہ جھوٹ بولتا تھا، اور اس قدر کثرت سے بولتا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ حکومت کی ساکھ بنانے کے لیے، حکومت کی گڈ ول کے لیے جھوٹ بولنا بڑا ضروری ہے۔ حکومت کی عمارت کی تعمیر ہی جھوٹ پہ ہوتی ہے۔ چنانچہ وہی کام ہمارے وزیر کرتے ہیں۔ گوئبلز کے بارے میں ایک بڑا مشہور لطیفہ ہے، کہتے ہیں رب العزت کا دربار لگا تھا تو ایک شخص آیا، اسے پوچھا گیا کتنے جھوٹ بولے؟ اس نے کہا ایک۔ اسے کہا میدان حشر کا ایک چکر لگاؤ۔ وہ اتنا بڑا میدان حشر، وہ بیچارہ چل پڑا، اس کا چکر لگانا کون سا آسان کام تھا۔ ایک اور شخص آیا، اس سے کہا کتنے جھوٹ بولے؟ اس نے کہا دو چکر لگاؤ۔ وہ بیچارے نے حسرت سے میدان حشر کو دیکھا اور چلنا شروع ہو گیا۔ آواز پڑی گوئبلز آئے۔ اب گوئبلز مل نہیں رہا تھا۔ فرشتوں نے کہا کہ فوراً ڈھونڈ کے لاؤ۔ فرشتے بھاگے گئے تو ایک پٹرول پمپ پہ کھڑا پٹرول ایک موٹر سائیکل میں بھروا رہا تھا۔ پوچھا چلو اللہ میاں بلا رہا ہے، تم کہاں ہو؟ کہتا ہے ایک جھوٹ والے کو ایک سزا ملی، دو والے کو دو۔ میں نے تو لاکھوں جھوٹ بولے ہیں، اب پتہ نہیں کتنے چکر لگانے پڑے، تو میں نے کہا پٹرول فل کرا دوں، موٹر سائیکل پہ ذرا آسانی رہے گی۔ تو میں گوئبلز کو جب دیکھتا ہوں تو مجھے یقین ہوتا ہے کہ ہم واقعی آریہ نسل کے لوگ۔ تو آج اتنی گفتگو بہت کافی ہے، آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔